हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे मुल्क के बारे में है कि जिसे हम जिन्स परस्तों का गढ़ कहा जाता है। एक ऐसा मुल्क जहाँ की हर बीच ख्वाबों जैसी लगती है, हर गली कहानियों से भरी और हर लम्हा एक जादुई दुनिया लगता है। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे इस मुल्क की उन जगहों को जहाँ तबाहशुदा जहाजों के साहिल, चांद जैसी चट्टानें और हकीकी देवियों जैसी खूबसूरत लड़कियां सीधा आपके दिल में उतर जाएंगी। इस मुल्क की नाइट लाइफ की तो क्या ही बात है, और यहाँ की नाइट लाइफ में आप गुम हो जाएंगे। इसके साथ साथ कार्निवल की धूम और कदीम शहरों की रंगीन गलियों की तवानाई आप अपने अंदर महसूस करेंगे। तो आज की इस वीडियो में आप देखेंगे इस मुल्क के वो मुकामात जहाँ समंदर, धूप, मौसीकी और खुशबू एक साथ मिलकर एक ऐसा जादू तख्लीक करते हैं जो आपको अपनी गिरफ्त में ले लेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बरे आज़म यूरोप में बसे एक कदीम और पुरस्कार तहजीब रखने वाले मुल्क जिसे दुनिया यूनान के नाम से जानती है। यूनान को बीचेस का मुल्क भी कहा जाता है और बीच क्लब जो कि मैकनूस के इलाके में मौजूद है, यहाँ की सबसे फेमस बीच है, जिसके सुनहरी रेतीले साहिल पर कदम रखते ही आपको ऐसा लगेगा जैसे आप जिंदगी की किसी और धुन में दाखिल हो गए हों। स्कॉर्पियन बीच क्लब में धूप हाथ से बनी हुई झोंपड़ियों पर नरमी से बरसती नजर आती है। हवा में नमक, मौसीकी और हंसी की खुशबू घुली महसूस होती है जो कि समंदर की लहरों की तरह बहती नजर आती है। हर आवाज, हर मुस्कुराहट बेसाख्ता लगती है। पत्थरों और लकड़ी के टुकड़ों से बनी दीवारों के दरमियान लोग एक साथ टेबल्स के गिर्द जमा होते हैं और वहाँ पर भी भुनी हुई समंदरी मछली और मुकामी शराब का जायका चखते हैं और ऐसे दोस्तियों को जन्म देते हैं जो सूरज गुरूब होने के बाद भी बाकी रहती हैं। शाम ढलते ही खुशबूदार लोबान की धुआंधार लिपटें हवा में घुली नजर आती हैं और मौसीकी किसी दिल की धड़कन की मानेद मदहम हो जाती है। ये सिर्फ नाइट लाइफ नहीं बल्कि रूहानी जुड़ाव की रस्म है। यहाँ ऐशो इशरत का मतलब फजूल खर्ची नहीं बल्कि पायदारी है। पस मंजर में शमसी तवानाई खामोशी से चलती रहती है। दोस्तों, इसके बाद आती है शिप रैक बीच, अफसानवी नाजीवो बीच जिसे शिप रैक बीच भी कहा जाता है। सन 2025 में भी टूरिस्ट के दिलों पर राज करती है। सन 2022 के ज़लज़ले के बाद जब चट्टानों से बड़े पत्थर गिरने लगे, यूनानी हुकूमत ने बहाली का आगाज किया। इन्होंने दीवारों को मजबूत किया और तबाहशुदा MV पाना गेविट्स जहाज की हिफाजत शुरू की। वही जहाज जिसने इस बीच को मशहूर किया है। ऊपर से देखें तो जंग आलूद ढांचा इजियन समंदर की धूप में चमकता है। इर्द गिर्द सफेद कंकरियां और नीला सबज पानी इसे घेरे रखता है जैसे वक्त और लहरों ने मिलकर एक शाहकार बनाया हो। नई हिफाजती निजाम और माहौल दोस्त मंसूबे इस अजूबे को महफूज रखने के लिए बनाए जा रहे हैं। दोस्तों, इसके बाद आती है मून बीच। इस बीच को देखते ही ऐसा लगता है जैसे कायनात ने खुद ख्वाब तराशा हो। सफेद आतिश फिशानी चट्टानें धूप के नीचे लहरों की तरह उभरी नजर आती हैं और नीला सब्ज पानी पुरसकून सांस पैदा करता है जो जहन को खामोश और रूह को हल्का कर देता है। सन 2025 में शानदार रिजॉर्ट बनाने के मंसूबे को मुकामी बाशिंदों और माहौलियाती मुहाफ़िज़ों ने रोक दिया ताकि ये साहिल महफूज रहे। मुकामी खवातीन माहौलियाती दौरे और ज़हनी सुकून की वॉक्स की क़यादत करती हैं, टूरिस्ट को रास्तों पर ले जाती हैं और जजीरे के नाजुक कुदरती वसाइल की कहानियां भी सुनाती हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं यूनान की खूबसूरत तरीन लड़कियों की। जदीद यूनान में देवी का तस्वुर हर औरत में जिंदा है जो इजियन सूरज के नीचे चलती हैं। इनके अंदाज में सदियों की नरमी और वकार झलकती है, मगर आंखों में आज भी जमाने की तेजी और रोशनी चमकती है। नेपलोन की गलियों से एथेंस की सड़कों तक यूनानी लड़कियां रिवायात और तरक्की का हैरत अंगेज तवाज़ुन कायम करती हैं।
ان کی جلد زیتون کے تیل سے زیادہ چمکدار ہے اور اعتماد، محبت اور برداشت کا ملاپ ہے۔ سن 2024 میں تقریباً 96% لڑکیوں نے تعلیم مکمل کی اور آدھی سے زیادہ یونیورسٹیز کی ڈگری رکھتی ہیں۔ یہاں کی لڑکیاں انتہائی خوبصورت، فرینڈلی اور ٹورسٹ کے ساتھ گھل مل جانے والی مانی جاتی ہیں، مگر یہاں کی لڑکیاں ہم جنس پرستی میں بہت آگے ہیں۔ یہاں پر اکثر جوڑے ہم جنس پرست نظر آتے ہیں اور اسی وجہ سے یونان ملک کو ہم جنس پرستوں کی جنت کہا جاتا ہے، اور یہاں کی لڑکیاں اتنی خوبصورت ہیں کہ سیدھا آپ کے دل میں اتر جائیں گی۔ یہاں کی لڑکیاں غیر ملکی لوگوں سے بڑی تعداد میں شادیاں بھی کرتی ہیں۔ دوستو، سن 2025 میں پاتراس کارنیول نے شہر کو رنگوں، دھنوں اور ہنسی کے سمندر میں بدل دیا۔ 17 جنوری سے 2 مارچ تک شہر کی گلیاں کھلے اسٹیج کی طرح رونق لگائے رکھتی ہیں۔ تنگ گلیوں میں ٹریجر ہنٹس بھی کھیلے جاتے ہیں۔ نقاب پوش بالز موم بتیوں کی روشنیوں میں جلملا اٹھتے ہیں اور بینڈز کی دھنیں رات کی ہوا میں گونجتی ہیں۔ گرینڈ پریڈ میں دیو کامت فلوٹس پاتراس شہر کے دل سے گزرتے ہیں۔ ہر ایک دیو مالائی کہانی اور پیغام سمیٹے ہوئے ہے۔ ماسک اور موسیقی کے پیچھے ہر لباس برداشت کی کہانی سناتا ہے۔ ہر رقص اتحاد کی سرگوشی بن جاتا ہے۔ رات کی پریڈ نیون رنگوں میں چمکتی ہے اور ہزاروں لوگ ایک ہی خواب دیکھتے ہیں۔ جب کارنیول کنگ فلوٹ بندرگاہ کے کنارے چلا جاتا ہے تو آسمان آتش بازی سے جگمگا اٹھتا ہے۔ یہ لمحہ یونان کی روح کی سب سے زیادہ چمک ہے۔ دوستو، یونان کا ایتھنز شہر، جسے جذبات کی تہوں سے بھرا ہوا ایک زندہ شہر کہا جاتا ہے، جہاں کا قدیم سنگ مرمر نوجوانوں کی دھڑکن جیسا لگتا ہے۔ صبح کی روشنی ایتھنز پر پڑتی ہے اور پورا شہر خوشبو سے جاگ اٹھتا ہے۔ فنکاروں کی گفتگو اور پتھریلی گلیوں میں قدموں کی آوازیں صدیوں کی گواہی دیتی ہیں۔ پلاکا اور کاکی کے کیفے زندگی سے بھرے ہیں۔ ہنسی، محبت، فن اور یونانی روح کی پہچان ہے۔ دوستو، یونان کا میکنوس جزیرہ، جو کہ سائکلادیس کے دل پر واقع ہے، سفید مکانات اور نیلا گہرا سمندر سب کچھ لگژری اور قدرتی حسن کی عکاسی کرتے ہیں۔ دن کبھی سکون میں گزرتا ہے تو کبھی معاشرتی رونق میں۔ بیچ کلبز پر ڈیپ ہاؤس بجتا ہے، چٹانیں لمبے سائے ڈالتی ہیں اور غروب آفتاب نیون راتوں میں بدل جاتا ہے۔ میکنوس ٹاؤن کی بھول بھلیاں نما گلیوں میں بوتیکرز، لالٹینوں سے روشن کیفے اور روف ٹاپ بارز ہیں۔ رات کے وقت جزیرہ دھڑکتا ہے، لائیو ڈی جے، موسیقی کی خوشبو اور ہنسی چاروں طرف پھیلی نظر آتی ہے۔ دوستو، یونان کی ایک اور خاص بات ہائیڈرا کے مقام پر گھوڑوں کی چھاپ کی آواز اور گدھے سفید گلیوں میں سیر کرتے نظر آتے ہیں۔ 20ویں صدی سے یہ جزیرہ بغیر گاڑیوں کے رہتا آیا ہے۔ صرف گھوڑوں کی دھڑکن اور ایجین سمندر کی چمک ہی یہاں پر دیکھنے کو ملتی ہے۔ بندرگاہ پر آمد تصویر جیسا محسوس ہوتا ہے، جہاں زندگی سست اور شکر گزاری پروان چڑھتی ہے۔ دوستو، یونان کی نائٹ لائف کی بات کی جائے تو یہاں کی نائٹ لائف ٹوٹل تباہی ہے۔ شام کی روشنی بحر روم کو چھوتی ہے تو یہاں کی نائٹ لائف جاگ اٹھتی ہے۔ ایتھنز شہر میں روف ٹاپ بارز روشنی بکھیرتے ہیں۔ یہاں پر بے شمار نائٹ کلب، کیفیز اور بارز موجود ہیں۔ شام ڈھلتے ہی یہاں پر نوجوانوں کا رش لگ جاتا ہے اور یونان کی خوبصورت ترین لڑکیاں یہاں پر چاروں طرف نظر آتی ہیں۔ دوستو، یونانی کھانے بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ زیتون کا تیل زندگی کا سنہری جوہر ہے۔ سبزیوں، بھنی ہوئی مچھلی اور گرم روٹی کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ موسمی پیداوار میں بینگن، ٹماٹر اور دیگر سبزیاں ہر میز کو سجاتی ہیں۔ پلانٹ بیسڈ کھانے بھی یہاں پر کافی فیمس ہیں اور سلوواکی لوگوں کو ایک ساتھ جوڑتا ہے، اور سلوواکی ڈش تو یہاں پر لوگوں کی فیورٹ ہے۔ روایات اور جدت ساتھ ساتھ ہیں۔ یہاں کے کھانے کا ہر لقمہ تاریخ، محبت اور یاد کی کہانی بناتا ہے۔ یونانی کھانا جسم اور روح دونوں کو غذائیت دیتا ہے۔ دوستو، یونان میں زندگی گزارنا سادہ، خوبصورت اور حیرت انگیز حد تک سستا ہے۔ ایتھنز شہر میں بیڈ روم اپارٹمنٹ 700 سے 1200 یورو میں مل جاتا ہے۔ خوراک اور روزمرہ کے اخراجات آسانی سے پورے ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر روٹی 1 یورو، دودھ 1.5 یورو
और बाहर से खाना 10 यूरो में आसानी से मिल जाता है। यहाँ पर ट्रांसपोर्ट सस्ती है और ट्रांसपोर्ट का माहाना पास 30 यूरो का है। वेल दोस्तों, यूनान अमन, समंदर, ताज़ा खुराक और मेहमान नवाजी का गढ़ है, जहाँ सादा जिंदगी भी मायने में माला माल लगती है। हर गली का कैफे, हर सूरज का तुलू खूबसूरती की याद दिलाता है। तो दोस्तों, ये था यूनान मुल्क और यूनान के चंद हैरत अंगेज हकाइक और खूबसूरत तरीन मुकामात। अपनी राय का इजहार वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।